रजा के वक्त रूखे महबूब अगर सामने हुआ तो जान सोची निकल जाएगी। तो अगर हम हुजूर से प्यार करेंगे ये मुश्किल वक्त में काम आने वाले हैं। एक मोहब्बत अकली और उस महबूब की चौखट पे जाएं, उसके एहसानात बढ़ रहे हैं। बताओ हुजूर से बढ़कर एहसानात किसके हो सकते हैं? तुम जहन्नम के किनारे पर पहुंचे थे, किसने तुम्हें जन्नत की राहों पे डाला? जिंदगी का डब और सनीका किसने दिया? इसकी निगाहे फैज से सुरागे जिंदगी पाई, जिसके दम से कायनात में उजाले हुए। किसी से इसलिए भी प्यार किया जाता है कि वो सोना भरा है। अगर ये दारिया है मोहब्बत का तो जमाने के अंदर हुजूर से बढ़कर कोई हसी लाओ तो सही। लखा आए नबी जमाने ते महबूबे खुदा जिया कोई नहीं। लखा सोने बन बन बैन देने और दिखा के पा जिया कोई नहीं। अगर किसी के हुस्न की वजह से प्यार किया जाए तो हुजूर से बढ़कर कोई हसी जमाने में कोई नहीं। मुख चंद बदर शाशानी है, मथे चमक दिलदार नूरानी है, काली जुल्फते आँख मस्तानी है, मामूर अकीन मद भरी। हज़रत अबू हुरैरा से पूछे, वो कहते हैं आप पूछते हो 14वीं रात का चमकता हुआ चांद थे? फिर कहते हैं नहीं नहीं, हुजूर जैसा ना पहले देखा ना बाद में देखा। हजरत हसन बिन साबत बोले, देखते कैसे, किसी माँ ने जन्म दिया होता तो देख। हुजूर आप मुझे जान से भी ज्यादा महबूब है। काला निया उमर का उमर अब काम बन गया। अब इतनी जल्दी कैसे कह दिया कि आप जान से भी ज्यादा महबूब है? सूफिया फरमाते हैं हुजूर की नजर भी तरबियत करती है तो हुजूर की गुफ्तगू भी तरबियत करती है। कहा हुजूर मेरी तो यह कैफियत है कि आप जान से ज्यादा महबूब नहीं। हुजूर ने नजर उठा के देखा, ईमान का लेवन भर गया। अब फौरन दोबारा देखा, हुजूर जान से भी ज्यादा महबूब थे। हजरत अली मुर्तजा फरमाते हैं हुजूर हमें आहल से ज्यादा महबूब थे। महबूब जमे वो अपने घर से ज्यादा महबूब थे, हत्ता के सफर के अंदर ठंडे पानी से ज्यादा में महबूब थे। आका करीम ने फरमाया जिसने मेरे साथ प्यार किया कल जन्नत में वो मेरे साथ होगा। आइए हजरत ज़ैद बिन हारिसा की बात सुने। हजरत ज़ैद बिन हारिसा का बाप हारिसा अपने बेटे को कलिया कलिया बस्ती बस्ती तलाश करता फिरता है। बुरा हो गया बेटे को ढूंढता ढूंढता। जमाने जालियत में लोग काबेतुल्लाह में हज के लिए आया करते थे।
کوئی قافلہ ان کے علاقے سے آیا، پہچانا جا کے بتایا، حادثہ اور اس کا بائک تھا دونوں مکہ المکرمہ۔ ابھی حضور نے اعلان نبوت نہیں تھا فرمایا، کہا سنا ہے ہمارا بیٹا آپ کے پاس ہے، آپ ہم سے جو فدیہ لینا چاہیں ہم دے دیتے ہیں، آپ ہمارا بیٹا ہمیں دے دے۔ آقا کریم نے فرمایا، میں بیٹے کو بلاتا ہوں، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہے گا تو میں فدیہ نہیں لوں گا، اگر وہ نہ جانا چاہے تو میں فدیے کے لیے اس کو تمہارے ساتھ بھیج نہیں سکوں گا۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، پتا تھا بیٹا آئے گا، بچھڑے ہوئے باپ کو دیکھے گا، لپٹ جائے گا اور میرے ساتھ دوانہ ہو جائے گا۔ جب حضرت زید بن حارثہ آئے، اپنے باپ کو دیکھا، پہچان لیا محبت کی، باپ نے باہوں میں لیا اور خوب رویا، کہا زید ہمارے ساتھ چلو، کہا یہ در تو نہیں چھوڑ سکتا، یہ چوکھر تو نہیں چھوڑ سکتا، اور کہا ابا جی کبھی دل اداس ہو جائے تو ملنے آ جایا کرو، یہ چوکھر تو میں مر کے بھی نہیں چھوڑ سکتا، تمہاری زلف کے قیدی نرالی شان رکھتے ہیں، کبھی مانگا نہیں کرتے، آئے یا رسول اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، عظمت شان مصطفیٰ۔ کہا یہ چوکھر تو میں مر کے بھی نہیں چھوڑ سکتا۔ اب ان کے والد اور ان کے بھائی کا پریشان ہو گئے، یہ بیٹا ہے ہمارا نسب ہے اور کیا بول رہا ہے۔ کہا بیٹا تم کیا کہہ رہے ہو؟ کہا ابو اللہ کی قسم ماں باپ سے زیادہ پیار مجھے اس گود میں ملا ہے۔ تو جب حضور نے حضرت زید کی اس محبت کو دیکھا اور باہوں میں سمیٹتے ہوئے کہا لوگو آج کے بعد زید میرا بیٹا ہے، فرمایا میں اس کا وارث ہوں اور یہ میرا وارث ہے۔ جب حسن اس منظر کو دیکھا کہنے لگا اب مجھے پریشانی نہ ہوگی، گھر سے زیادہ محبت زید کو تو مصطفیٰ کی چوکھٹ پہ ہے۔ آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کے دم لینا، اب رکنا نہیں اب تھمنا نہیں، پھر دوست میں جا کے دم لینا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔